अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आसान उसूल फ़िक़्ह के सबक में आपका इस्तक़बाल है। तो हमारी गुफ्तगू चल रही थी क़ियास के मुतालिक, और हमने क़ियास की तारीफ़ देखी, उसके अज्ज़ा देखें, फिर क़ियास की शर्तें भी देखी। ये मौज़ू अहम है। क़ियास के मुतालिक लोगों में गलत फ़हमियाँ भी होती हैं, और गलत लोग गलत क़ियास भी कर लेते हैं और कह देते हैं कि हमने क़ियास किया। तो उसकी शर्तें भी आप लोगों ने जान ली, तो उसकी मिसालें ढूंढें, उस पर मेहनत करें, इंशाल्लाह फ़ायदा होगा। अब मुसन्निफ जो है यहाँ पर क्या जिक्र करें, मसालिक इल्लत। मसलक की जमा मसालिक है, मसलक की जमा मसालिक। कह रहे हैं कि किसी मनसूस हुक्म की इल्लत जिन जरियों के से जानी जाती है। मसलक बोलते जरिया ना, सलका या से मसलक है रास्ता। जिन रास्तों से मनसूस हुक्म की इल्लत जानी जाती है ना, सबसे इंपॉर्टेंट क़ियास में आपको जो पॉइंट लगेगा वो इल्लत है। इल्लत मालूम नहीं होगी तो जो है आप कैसे जो है हुक्म का इस्तेमाल करेंगे मकीस और मकीस अलैह में। तो जिन रास्तों से जिन जरियों से इल्लत जानी जाती है उनको मसालिक इल्लत कहते हैं। ठीक है ना। मसालिक इल्लत बुनियादी तौर पर तीन है: नस, इजमा और इज्तिहाद। नस में आपको आ गया कुरान और सुन्नत, इजमा में इजमा आ गया, और इज्तिहाद यानी इज्तिहाद, क़ियास को इज्तिहाद भी कहते हैं। ठीक है ना, गौर व फिक्र करना। जैसा अबू दर किसकी थी, हजरत मुआज़ बिन जबल रजी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत थी ना, अज्तहिदू बिराई, मैं अपनी राय से इज्तिहाद करूंगा, गौर व फिक्र करूंगा कुरान और सुन्नत में, फिर मसला बताऊंगा। तो नस से इल्लत का इस्तेमाल। अब यहां पर पहली मिसाल की पहली जो बुनियाद है नस, उसकी मिसाल दे रहे हैं। मसले को गौर से समझें। नस में कभी सराहतन हुक्म की इल्लत बता दी जाती है। कुरान और हदीस में कभी सराहतन यानी क्रिस्टल एंड क्लियर आपको इल्लत बता दी जाती है। जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिल्ली के झूठे के हुक्म के मुतालिक फरमाया, इन्नहा लैसत बिनजिसिन इन्नहा मिनत तव्वाफीन अलैकुम वत्तव्वाफात। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिल्ली के झूठे के बारे में बताया कि बिल्ली आपके दूध रखा हुआ है, पी ली, आप पियोगे? नहीं पियोगे, ठीक है ना। लेकिन मसला यह है कि वो पाक है या नापाक है ना। बिल्ली का झूठा पाक हो गया या नापाक होगा, ठीक है ना। पाक हो तो पीना जरूरी नहीं है, ठीक है ना। बहुत सी चीजें पाक होती है, हम थोड़ी पीते हैं उनको, या हम थोड़ी खाते हैं उनको। तो मसला यहाँ पर है कि वो अगर जमीन पर गिर जाए तो उतना हिस्सा नापाक होगा या नहीं होगा, ठीक है ना। अगर कहीं मजबूरी है तो वो चीज को हम इस्तेमाल कर सकते नहीं कर सकते। हम तो माशाल्लाह तबारक अल्लाह जो है ऐसे शहर में रह रहे हैं, हमको उतनी प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। जहाँ मसाइल हैं उनको जो है थोड़ा भी पानी हो और बिल्ली उसमें मुंह डाल दे, वो पी, और वो क्या करेंगे, नहीं पिएंगे तो मर जाएंगे, या उनको पानी पीने का दूसरा साफ नहीं मिलेगा। तो बहुत से मसले हैं, हम अपने ऊपर कियास ना करें हर मसले को। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नहा लैसत बिनजिसिन, बिल्ली का झूठा या बिल्ली नापाक नहीं होती। अब यहां हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इल्लत जिक्र कर दी, इन्नहा मिनत तव्वाफीन अलैकुम वत्तव्वाफात, वो तुम्हारे पास बार बार आने जाने वालों जैसी है। जैसे गुलाम और बांदी इंसान के घर में या कमरे में बार बार आते जाते हैं, और कसरत से आने जाने की वजह से जो है उनके अहकाम में थोड़ी तकफीफ होती है, उसी तरह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिल्ली के झूठे को अगर नापाक कर देंगे तो अब घर में बिल्ली पालना मुश्किल हो जाएगा। अब जिनके घर में जो है पर्शियन कैट होती है, कोई भी बिल्ली होती है, अब क्या पता उसने किस जगह पर मुंह डाल दिया, कौन से आपके पसंदीदा डिश को उसने जो है आपसे पहले टेस्ट कर लिया, आपको नहीं मालूम। अगर नापाक होगा तो मसला हो जाएगा। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया, इन्नहा मिनत तव्वाफीना अलैकुम वत्तव्वाफात। आप पढ़ोगे, तिरमिज़ी शरीफ में तफसीली रिवायत है, अम्मा जान आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा नमाज पढ़ रही थी, गालिबन उनके सामने हरीस लाकर रखी गई, आप नमाज में ही थी, बिल्ली ने एक तरफ से खाना शुरू कर दिया, ठीक है ना। तो उसी वक्त जो है हुजूर ने ये बात बताई है, उसके अलावा दूसरी हदीस साथ में उसमें बात बताई। तो हुजूर ने फरमा दिया, यहाँ बता दिया गया कि इस हुक्म में जो तखफीफ है, यानी उसको नजिस जो नहीं कहा जा रहा है, वो तवाफ है, यानी वो बार बार आपके पास आना जाना, ये इल्लत बता दी गई। इसी पर फुकहा ने चूहे वगैरह को खियास किया। अब चूहा किसी के घर में हो, आपके घर में अनाज हो, चूहे साहब अगर चूहों की रेल पेंच हो, घर में नहीं तो नहीं, किराने की दुकान पे देख लेना, चूहे भरे हुए होते हैं।
تو ہر چیز کو آپ کے پاس آنے سے پہلے وہ لوگ چکھ لیتے ہیں. تو اب وہ کیا ہوگا؟ انہا لیست بنجس میں داخل ہو جائے گا. کیوں؟ کہ یہ طواف ہے، بار بار آتے جاتے ہیں، آپ کو ان سے بچنا ممکن نہیں ہوتا. بات سمجھ میں آ گئی؟ اس کے بعد دوسری جو ہے قرآن کریم کی آیت ذکر کر رہے ہیں، السارق والسارقۃ فاقطعوا ایدیہم، چور مرد ہو اور چور عورت ہو، ان دونوں کے کیا کرو؟ ہاتھوں کو کاٹ دو. اب مصنف فرما رہے ہیں کہ اس میں اگرچہ کلیئر نہیں ہے کہ سرقے کی وجہ سے قطع ید ہے، یعنی چوری کرنے کی وجہ سے ہاتھ کاٹا جا رہا ہے، مگر لفظ جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سارق اور سارقہ استعمال کیا ہے اس پر قطع ید کا حکم لگایا ہے. یعنی جو سارق ہے یعنی جو چوری کرنے والا ہے، یا سارقہ ہے یعنی جو چوری کرنے والی ہے، ان کے ہاتھ کاٹیں گے. تو ان کو جس نام سے اس میں فاعل سے یہاں ذکر کیا گیا ہے اس سے آپ کو معلوم ہو رہا ہے کہ اصل پرابلم ہاتھ کاٹنے کی وجہ کیا ہے؟ وہ وجہ کیا ہے؟ سرقہ ہے، چوری ہے. ٹھیک ہے نا؟ بات سمجھ میں آ گئی؟ تو یہاں لفظ خود بتا دے رہا ہے کہ بھائی یہاں پر چوری کرنے کی وجہ سے ہاتھ کاٹا جا رہا ہے. اس کے دوسرے برے ایکٹیویٹیز یہاں مد نظر نہیں ہے. ان ایکٹیویٹیز میں سے جو ایکٹیویٹی مد نظر ہے وہ ہے چوری کرنا. ٹھیک ہے، چلیے. تو یہاں تک مسائل کی علت میں سے پہلی مسلک نس کے بارے میں بات آ گئی. اب چلتے ہیں دوسرا مسئلہ تھا اجماع سے علت کا استنباط. کہ قرآن اور حدیث کیا ہے، صحابہ یا فقہا کا اجماع ہو گیا، تب اس سے علت کا استنباط کیسے کریں گے؟ اس سے علت کا استنباط ہوتا ہے کیسے؟ مثال دیکھ لیں. اس بات پر اجماع ہے کہ مال پر ولایت حاصل ہونے کی علت نابالغی ہے. بالغ کے مال میں اس کا ولی بلا اجازت تصرف نہیں کر سکتا. اس پر نکاح کو قیاس کیا جائے گا کہ بالغ کا نکاح اس کی اجازت کے بغیر ولی نہیں کر سکتا، اور بالغ لڑکی پر ولی کو اجباری ولایت نکاح باقی نہیں رہتی. اسی طرح ٹھیک ہے نا، اس کو تھوڑے مسئلے کو سمجھیں. ٹھیک ہے نا، مسئلہ نہیں سمجھا رہا ہوں، یعنی یہ ٹاپک کو سمجھیں. پرسوں بھی جو موضوع آیا تھا اس میں یہی آیا تھا کہ نکاح میں عورت کو جو حق حاصل ہوگا بالغ ہونے کی وجہ سے ہوگا، کیونکہ مال میں بھی جب وہ بالغ ہو جاتی ہے تو اس کو تصرف کا حق ہوتا ہے. پرسوں بات آئی تھی. اب یہاں پر جو ہے جو ولی ہوتا ہے، ٹھیک ہے، ولی جو ہوتا ہے اس کی ولایت مال پر اور اسی طرح نکاح کے لیے کب تک رہتی ہے؟ جب تک وہ لڑکا یا لڑکی نابالغ ہو. ٹھیک ہے، اب کیونکہ عورت کا اصل مسئلہ ہے تو نابالغ ہو جب تک کہ. ٹھیک ہے، جب بچی بالغ ہو جائے گی تو ولی مال پر بھی تصرف نہیں کر سکتا، اسی طرح اجباراً زبردستی اس کا نکاح بھی نہیں کرا سکتا. ٹھیک ہے نا؟ تو یہاں پر یہ بتا رہے ہیں اس بات پر اجماع ہے کہ مال پر ولایت حاصل ہونے کی علت نابالغی ہے. کہ مال پر جو ولایت آتی ہے نا، کہ جو نابالغ بچے ہوتے ہیں، جیسا عیدی مل جاتی ہے، ٹھیک ہے نا، ہم لوگ جو ہے والدین ہوں یا سرپرست ہوں، بڑے بھائی بہن ہوں، بچوں کی عیدی کو ہم لوگ کیا کرتے ہیں؟ اپنا مال سمجھ کر خرچ کر دیتے ہیں، حالانکہ اس کا پھر قیامت کے دن جواب دینا پڑے گا. تو وہ جو ہم کو ولایت حاصل ہوتی ہے، جیسا پیرنٹس ہو، گارڈینس ہو، ان کے مال پر جو ولایت حاصل ہوتی ہے ایز اے کیئر ٹیکر جب ہوتی ہے، کیونکہ وہ لوگ نابالغ ہیں، وہ صحیح سے سمجھ بوجھ نہیں رکھتے، صحیح جگہ سے وہ خرچ نہیں کر سکیں گے. بالغ کے مال میں ولی بغیر اجازت کے تصرف نہیں کر سکتا، اگرچہ ہمارے پاس ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا، بالغ بچے کا مال ہوتا ہے، چھوٹے بھائی کا مال ہوتا ہے، اگرچہ وہ بالغ ہے، بڑے بھائی کیا کرتے ہیں؟ استعمال کرتے ہیں. یا والدین بھی کیا کرتے ہیں؟ ان کا بغیر اجازت کے تصرف کرتے ہیں. ٹھیک ہے، اب یہ کیا ہوتا ہے کہ اخلاقی پریشر ہوتا ہے، اس کی وجہ سے بندہ کچھ بھی نہیں کہتا. لیکن شرعی طور پر دیکھیں گے تو بالغ کا مال میں آپ اس کی اجازت کے بغیر تصرف نہیں کر سکتے، اگرچہ اس کی بھلائی کے لیے کر رہے ہو، لیکن اس کی اجازت ہونی ضروری ہے. اسی پر یہ علت نابالغی پر قیاس کیا گیا نکاح کو، کہ نکاح پر کو قیاس کیا جائے گا، بالغ کا نکاح اس کی اجازت کے بغیر نہیں کر سکتے. اب یہاں پر بھی جو ہے وہی ہوتا ہے کہ گھر والے رشتہ پسند کر لیتے ہیں اور بچے کو کہتے ہیں ٹھیک ہے ہم کہہ دیے آپ کو نکاح کرنا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ بھی کیا ہے؟ شریعت کے حکم کی ایک خلاف ورزی کی گئی ہے. تو مسئلہ اپنی جگہ ہے. یہاں پر علت کیا ہے؟ اجماع سے علت کیا معلوم ہوئی؟ یہاں پر نابالغ ہونا. ٹھیک ہے نا، مال میں تصرف کی ولی جو تصرف کر سکتا ہے، اجماعاً سب نے اس کی علت کیا بتائی؟ کہ نابالغ ہونا مال کے بارے میں، اور اسی کو نکاح پر
قیاس کیا گیا جیسا کہ اوپر کے مسئلے میں بھی قیاس کیا گیا. بات کلیئر ہے؟ تھوڑا مسئلہ پیچیدہ ہے. اب اس کے بعد آئیے مصنف نے دوسری مثال دی ہے. اس طرح اس بات پر اجماع ہے کہ شوہر اگر نامرد ہو، ٹھیک ہے نا، اور پہلے سے بیوی کو اس کی خبر نہ ہو، دو کنڈیشن ہے کہ وہ نامرد ہے اور پہلے سے اس کو کیا ہے، بیوی کو خبر نہیں ہے کہ دھوکے سے شادی ہو گئی. تو جب شادی کے بعد بیوی کو وہ بات معلوم ہو جائے گی تو وہ قاضی کے ذریعے نکاح کو فسخ کرا سکتی ہے. جج کے ذریعے نہیں، مسلم پرسنل لاء بورڈ پھر ٹینشن میں آ جائے گا. وہ قاضی صاحب کا نہ جائے گی، دارالقضاء ہر شہر میں ہوتا ہے کہ جو بڑا مدرسہ ہے وہاں جائیں گے، مفتی صاحب کے سامنے مسئلہ رکھیں گے، وہ اگر وہ قاضی ہیں تو وہ فسخ نکاح کر دیں گے، اگر وہ قاضی نہیں ہے تو آپ کی رہنمائی کر دیں گے کہ بھائی وہاں جاؤ، دفتر قضات ہے اور نکاح فسخ کرا سکتی ہے. ٹھیک ہے، یہ مسئلہ اجماعاً ہے کہ اگر شوہر نامرد ہے تو بیوی جو ہے اگر بعد میں نکاح کے بعد اس کو معلوم ہوا تو وہ اپنا نکاح فسخ کرا سکتی ہے، یعنی توڑا لے سکتی ہے. اب پھر جو ہے وہ شادی کہیں کر سکتی ہے. اب اس پر قیاس کرتے ہوئے ان بیماریوں کی وجہ سے بھی عورت کو فسخ نکاح کے مطالبے کا حق ہوگا جو زوجین یعنی میاں بیوی کی خوشگوار زندگی میں رکاوٹ ہوتے ہیں. جیسا نامرد ہونا میاں بیوی کی زندگی میں خوشگواری کے لیے جو ہے رکاوٹ ہے، اسی طرح جو آج کل بیماریاں دنیا میں چل رہی ہیں وہ بیماریوں کی وجہ سے میاں بیوی سکون سے نہیں رہ سکتے ہوں تو بیوی کیا کر سکتی ہے، فسخ نکاح کا مطالبہ کر سکتی ہے. بیوی کیا کر سکتی ہے، فسخ نکاح کا مطالبہ کر سکتی ہے. کیسی بیماریاں یہاں مصنف مثال دے رہے ہیں، جیسے شوہر پاگل ہو، جنون ہو، جزام ہو، غالباً لیپریسی کہتے ہیں، ٹھیک ہے نا، برس کی بیماری ہو، ٹھیک ہے، وائٹ دھبے جو ہوتے ہیں، یا ایڈز میں مبتلا ہو. تو ایسی بیماریاں ہیں جس سے جو ہے دونوں کی زندگی خوشگوار نہیں ہو سکتی. اس لیے یہاں پر بھی بیوی کیا کر سکتی ہے، اگر چاہے تو قاضی کن جا کر اپنے نکاح کو فسخ کرا سکتی ہے. اب مصنف فرما رہے ہیں کہ کیونکہ علت معاشرت بالمعروف کا مفقود ہونا ہے. جو عام طور پر زوجین کی زندگی میں معاشرت ہوتی ہے وہ جو ہے یہاں پر نہیں پائی جا رہی ہے کہ دونوں جو ہے صحیح سے خوشگوار موڈ میں نہیں رہ سکتے، جس طرح نامرد کے ساتھ بیوی نہیں رہ سکتی. ٹینشن ہوگی تو ٹینشن، نکاح ہوتا ہے سکون کے لیے، ٹینشنوں کے لیے نہیں ہوتا ہے. ٹھیک ہے، تو اب وہ ٹینشن کی زندگی کیوں گزارنا، اس لیے عورت کو یہاں پر شریعت نے حق دیا ہے کہ وہ قاضی صاحب کن جائے، مسئلہ رکھیں گے تو قاضی صاحب دونوں کے مسئلے کو سنیں گے اور فسخ نکاح کر دیں گے. اب یہاں پر شوہر نہیں، میں نہیں کرتا ہوں دھرتا ہوں، وہ بات نہیں چلے گی. قاضی ول بی دی اتھارٹی، ٹھیک ہے نا، وہ فسخ کر دے سکتا ہے. بات کلیئر ہے؟ مسئلہ سمجھ میں نہیں آیا ہے، یہاں پر جو اجماع سے جو علت سمجھ میں آ گئی تو کافی. چلیں اب آگے چلتے ہیں، اس کو تھوڑا اچھے سے سمجھیں. ایک سیکنڈ. ہاں، اجتہاد کے ذریعے علت کا استعمال. اب دیکھو جہاں مسئلہ تھا نص کا، نص سے علت نکالیں گے تو کوئی لڑائی جھگڑا نہیں ہوگا، یعنی کوئی اختلاف نہیں ہوگا. اجماع سے جو بات نکلے گی اس میں بھی لڑائی جھگڑا نہیں ہوگا کیونکہ پورے متفق ہیں. لیکن جہاں اجتہاد کا مسئلہ آئے گا وہاں پر لڑائی جھگڑا ہونا ضروری ہے. لڑائی جھگڑا بولے تو اختلاف، ٹھیک ہے نا. اب کوئی عقل مند یہ نہیں کہہ سکتا کہ جو مسئلہ کسی نے اپنے علم سے، اپنی عقل سے، اپنے قیاس سے، اپنے اجتہاد سے حل کرے تو الف نے جو اجتہاد کیا ہے با کو وہ ماننا ضروری نہیں ہوتا. کنسیڈر کریں گے لیکن ماننا ضروری نہیں ہوتا. کیوں؟ اجتہادی چیز ہے، آپ نے اجتہاد کیا، ہم بھی اجتہاد کرتے. جیسے فقہائے اربعہ ہے، جو ان میں اختلاف ہوتا ہے اجتہاد کی بنیاد پر ہوتا ہے. جو مسئلہ قرآن سے ثابت ہو اس میں ان کا اختلاف نہیں ہوتا، جو مسئلہ حدیث سے ثابت ہو اس میں ان کا اختلاف نہیں ہوتا. جہاں فروعی مسائل ہیں، جہاں اجتہاد سے کام لینا ہوگا، رفع الیدین کرنے کی بھی حدیث ہے، رفع الیدین صرف تکبیر تحریمہ کے وقت کرنے کی بھی حدیث ہے. تب جہاں دونوں حدیثیں آ گئی تو فقہا کا اجتہاد میں اختلاف ہو گیا کہ آپ کس کو پرائرٹی دے رہے ہیں، کہ ترک رفع الیدین کو پرائرٹی دے رہے ہیں یا ہر تکبیر کے وقت یا ایک مخصوص اوقات کے وقت رفع الیدین کو. آمین زور سے کہنے کی بھی حدیث ہے، آمین سرن کہنے کی بھی حدیث ہے. اب یہاں اختلاف ہوگا کہ کون سے عمل کو ہم سنت کے مطابق افضل سمجھیں گے
तो किसी ने कहा आमीन बिल जहर को समझेंगे, किसी ने कहा आमीन बिल सिर को कहेंगे। ठीक है। इसी तरह इमाम के पीछे सूरह फातिहा पढ़ने की भी हदीस मौजूद है मुख्तदी के लिए, और ये भी हुक्म है कि जो है कि जो जब इमाम तिलावत करे, ठीक है, तो तुम खामोश रहो। तो अब दोनों भी जब हदीसें हैं तो किसी ने इसको इख्तियार किया, किसी ने इसको इख्तियार किया। क्यों? अब यहां पर इज्तिहाद की गुंजाइश है। जो मसाइल कतई सबूत कतई दलालत से साबित होते हैं उसमें इज्तिहाद की गुंजाइश नहीं होती है। ठीक है ना। अब यहां पर देखिए, इल्लत में भी जहां इज्तिहाद होगा वहां पर इख्तिलाफ होगा। अब समझे बात को। यहां पर कभी इल्लत की तायीन में, यानी इल्लत को मुतय्यन करने में कि कौन सी चीज इस मसले में इल्लत बन रही है, मुज्तहिद अपनी राय और इज्तिहाद से करता है। जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सोना, चांदी, गेहूं, खजूर और नमक में सूद को हराम करार दिया है। किन चीजों में? सोने में, चांदी में, गेहूं में, खजूर में और नमक में। ठीक है। हदीस में इन चीजों में सूद की हुर्मत हमको मिलती है। अब मुज्तहिदीन ने देखा कि भाई सोना, चांदी, गेहूं, खजूर और नमक में कॉमन चीज क्या है, इल्लत किसको बना सकते हैं? ठीक है। तो अहनाफ ने क्या कहा? इत्तेहाद जिन्स और इत्तेहाद कद्र, कि सोने के बदले सोना इत्तेहाद जिन्स हो गई, सेम कैटेगरी के हैं। या 1 किलो के बदले 1 किलो, यानी 1 किलो खजूर के बदले 1 किलो खजूर, इत्तेहाद कद्र हो गया, मिकदार बराबर हो गई। तो अहनाफ ने इत्तेहाद जिन्स और इत्तेहाद कद्र को इल्लत करार दिया। अब जहां कहीं भी दुनिया भर में दो सेम कैटेगरी के, दो सेम जिन्स के और सेम कद्र वालों का मामला होगा तो वहां पर ज्यादा लेंगे तो सूद शुमार होगा। ठीक है। कुछ थोड़ी बहुत बात गई जहन में? हाँ चलिए, यहां तक क्लियर है। तो अहनाफ ने क्या किया? इत्तेहाद जिन्स और इत्तेहाद कद्र को इल्लत जिक्र कर दिया। ठीक है। देगर फुक़हा ने, क्योंकि भाई इज्तिहादी मसला है, ठीक है ना, आप पूरे चीजों को लेकर गौर करो। आप लोगों को मैं टास्क अगर दे दूं कि भाई सोना, चांदी, गेहूं, खजूर और नमक, इनमें इल्लत क्या चीज बन सकती है, और आपको आगे के मसले कुछ भी न मालूम किसने क्या सेलेक्ट किया, आप गौर करोगे तो जो है एक का जवाब एक आएगा, दूसरे का जवाब दूसरा आएगा, तीसरे का जवाब तीसरा आएगा। बात चीजें हो सकती हैं कि तीनों में कॉमन पॉइंट्स हो, लेकिन डिफरेंट पॉइंट्स भी रह सकते हैं जब आप अपने हिसाब से रिसर्च करोगे। ठीक है। तो बाज देगर फुक़हा ने समनियत और तामियत को इल्लत बनाया। समनियत कहते हैं रकम, पैसा, समन। ताम कहते हैं मजा, टेस्ट। ठीक है। और क्या कहते हैं? ताम खाना यानी कुव्वत होना। ये इस चीज को इल्लत बनाया। बाज ने इख्तियात, कूतुन से इख्तियात है यानी उसका ग़िज़ा होना, ग़िज़ा का जरिया बनना या ग़िज़ा होना। और इद्दिखार, इद्दिखार कहते हैं जमा करना, कि भाई आप उसको सेव करके रख सकते हैं। तो बाज ने जो है, आप सोने को भी सेव करके रख सकते हैं, जखीरा कर सकते हैं, जखीरा अंदोजी चांदी की भी होती है, गेहूं, खजूर और नमक की भी जखीरा अंदोजी होती है। इसी तरह गेहूं और खजूर जो है कुव्वत के लिए आपके यानी ग़िज़ा के तौर पर इस्तेमाल होते हैं, नमक ग़िज़ा में इस्तेमाल होता है, सोना चांदी के जरिए आप ग़िज़ा खरीद सकते हैं। ठीक है ना। अब वो क्या हिकमतें हैं, क्या तफसीलात है, आप फिक्र में देखोगे। यहाँ बस ये समझना है कि जब फुक़हा ने इज्तिहाद किया और इज्तिहाद के जरिए इल्लत निकाली, तो किसी ने इत्तेहाद जिन्स और इत्तेहाद कद्र को लिया, किसी ने समनियत और तामियत को लिया, किसी ने जो है इख्तियात और इद्दिखार को लिया। अब जिन्होंने जिसको इल्लत करार दिया है, अब उनके पूरे मसाइल उसी इल्लत के बेस पे चलेंगे। इसलिए जिन अमवाल में ये इल्लत पाई जाए उनमें सूद को हराम कहा। यहां फुक़हा ने अपने इज्तिहाद से इल्लत मुतय्यन की है। तो आपको इस टॉपिक में इज्तिहाद के जरिए इल्लत को समझना है बस। बाकी के सूद में इज्तिहाद जिनसे क्या मसला पैदा होता है, इज्तिहाद क्या बोलते हैं इख्तियार से क्या मसला होता है, आप फिक्र की किताबों में सूद के अहकाम जब पढ़ोगे तो आपको तफसील से मालूम होगा। अभी उसकी टेंशन लोगे तो ये उसूल आप नहीं समझ सकोगे। ठीक है ना। उसके बाद दूसरी पॉइंट मुसन्निफ फरमा रहे हैं, जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कब्जे से पहले किसी शय को फरोख्त करने से मना किया। यानी आजकल ड्रॉप शिपिंग होता ना, किसी को मालूम है ड्रॉप शिपिंग? मीशू वीशू क्या होता है?
आप कोई चीज खरीदते नहीं हो, सामने वाले कन होती है, बस आप फोटो लगाते हो, अपनी वेबसाइट पर रखते हो, एडवर्टाइजमेंट करते हो, तो जो है कोई खरीद लेता है, खरीदने के बाद जो है जिसकन ओनर है आप उसकन जो है ऑर्डर बुक कर देते हो, वही है ना। यानी आपके हाथ में चीज आई नहीं, आप उस चीज के मालिक बने नहीं, आपने उसको खरीदा नहीं और आप बेच दे रहे हो। ऐसे ही हो रहा ना। तो शरीयत ने इससे मना किया है, ठीक है ना। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कब्जे से पहले किसी शय को फरोख्त करने से मना फरमाया। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह के नजदीक इसकी इल्लत ये एहतमाल है कि शायद बाय बेचने वाला वो शय खरीदार को मुहैया ना कर सके। मसलन जो है सपोज वही है कि ड्रॉप शिपिंग में देख लें, अगरचे ऐसा नहीं होता है, लेकिन आपने क्या किया कि आप ऐड कर रन कर कर जो है एक चीज को पर्टिकुलर जो है एक मैन्युफैक्चरर की चीज को बेच रहे हैं, आपने बेचना शुरू कर दिया, आपके पास से भी सेल आई और 10 जनों के पास से भी सेल आई, उसके पास स्टॉक खत्म हो गया, मसला क्या होगा? अब वो खरीदार को चीज नहीं दे सकेगा ना, ठीक है। तो इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि यहाँ पर इल्लत ये हो सकती है कि यह एहतमाल है कि शायद बाय बेचने वाला खरीदार को वो चीज मुहैया ना कर सके। क्यों? उसके पास तो है नहीं, वो है थर्ड पार्टी के पास। क्योंकि जो चीज कब्जे में नहीं है उसका हासिल होना यकीनी नहीं होता। आपके कब्जे में हो, अब मेरे कब्जे में ये कलम है, ठीक है, अगर मैं इसको बेच दूं तो मैं आपको दे सकता हूं, मुझे मालूम है कि मेरे कब्जे में है, लेकिन मेरे कब्जे में कोई चीज नहीं है, मैं उसको कैसे गारंटी दे सकता हूँ? सामने वाला मुकर जाए, ठीक है ना। तो इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह ने इसको इल्लत बनाया। इसी इल्लत की बिना पर इमाम साहब ने अमवाले मनकूला में बै के लिए कब्जे को जरूरी करार दिया। अमवाले मनकूला बोले तो वो माल, वो चीजें जिनको आप मनकुल एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर कर सकते हो। तो अमवाले मनकूला में बै के लिए कब्जे को जरूरी करार दिया या करार दिया। गैर मनकूला में कब्जा जरूरी करार नहीं दिया, क्योंकि गैर मनकूला अशिया के खो जाने या गसब कर लिए जाने का आम तौर पर अंदेशा नहीं होता, ठीक है। अब कोई चीज को आप एक जगह से दूसरी जगह मूव नहीं कर सकते, ठीक है, तो वो कहीं गुम तो नहीं जाएगी ना आपसे, तो उसके ऊपर आपका कब्जा होना जरूरी नहीं है। अब उसके डिटेल्स आप फिक्र की किताब में पढ़ोगे कि जो है कि गैर मनकुल अशिया में जो है कब्जे के अलावा क्या चीज है। अब देखिए, जैसा हिबा करने का मसला है, नहीं पता कि वो यहाँ पर मिसाल फिट होगी नहीं होगी, बस आपको मसला जहन से करीब करने के लिए। तो जो प्रॉपर्टी है, प्रॉपर्टी लोग हिबा कर देते हैं, तो प्रॉपर्टी हिबा करने में असल चीज क्या है कि आपके बोलने से हिबा नहीं हो जाएगी, आपको डॉक्यूमेंट्स को उनके नाम कर देना पड़ेगा। चीज तो आप उनको लेके जाकर नहीं दे सकते, वो अपने घर को नहीं ले जा सकेंगे, लेकिन यू कैन हैंड ओवर दी डॉक्यूमेंट्स, आप डॉक्यूमेंट्स उनको दे सकते हैं। तो यही जहां इल्लत के जरिए इज्तिहाद होगा, इज्तिहाद के जरिए इल्लत तय होगी, वहां इल्लत के पाए जाने में इख्तिलाफ होगा, और ये इख्तिलाफ यकीनी है, बदी है, कोई ये नहीं कह सकता कि भाई इसमें इख्तिलाफ क्यों करें। जब दो इल्म वाले होंगे, दो शरीयत के नफ्स शनास होंगे, तो वो अगर इल्लत डिफाइन करने में वो इज्तिहाद करेंगे, तो इज्तिहाद में इख्तिलाफ होना ये एक बदीही अमर है, उससे चारे कार, उससे जो है आप ये नहीं कह सकते कि ये शरीयत को बदल रहे हैं, ठीक है ना। तो बात क्लियर है। यहाँ पर आज का सबक इंशाल्लाह हम खत्म करते हैं, फिर आगे इंशाल्लाह आगे के टॉपिक्स को पढ़ेंगे। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।